नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम सामाईन खैरियत से होंगी, ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी। अल्लाह करीम हम सबको इज़्ज़त, माल व दौलत और इल्म दीन की मोहब्बत और इसे हासिल करने का जज्बा अता फ़रमाए। ऐसा जज्बा कि बस जहाँ भी इल्म बट रहा हो और हम वहाँ पहुँच जाएं। माशाअल्लाह से और अल्लाह करीम के करम से हम कुर्बानी के मसाइल सीख रहे हैं और उम्मीद है कि आप तमाम बहनों ने तमाम ही लेक्चर्स बगौर सुने होंगे और अहम चीज़ें जो हैं वो अहम बातें नोट भी की होंगी। और इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि ये आपके काम भी आएंगी और आप इन पर अमल भी करेंगी भी और करवाएंगी भी अपने महारिम को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम कुर्बानी का तरीक़ा क्या है, कुर्बानी से पहले की दुआ क्या है, इस कुर्बानी के बाद की दुआ क्या है और कहाँ पर किसका नाम कब लेना है, किस तरह इंशाअल्लाह मैं आपको इन दुआओं को मखारिज के साथ भी आपको पढ़ के बताऊँगी, जिन को आपने बगौर सुनना है, समझना है, सीख लेना है और फिर इनको अपने महारिम को सिखा देना है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। और फिर जानवर के कौन से आज़म मकरूह हैं, कौन से हराम हैं, इंशाअल्लाह हम इस पर भी बात करेंगे कि लोग अक्सर जो है वो इन ऐसे मकरूह आज़ा होते हैं जिन बहुत शौक़ से खा रहे होते हैं, तो इंशाअल्लाह हम इस पर भी बात करेंगे। कुर्बानी का तरीक़ा सबसे पहले जानते हैं कि जानवर को चारा, पानी वग़ैरह देने और छुरी वग़ैरह अच्छी तरह तेज़ कर लेने के बाद, ये तमाम काम कर लेने के बाद जानवर को उल्टी करवट पर इस तरह लिटाएं कि इसका मुंह किबले की तरफ हो। इस सूरत में जानवर का सर जुनूब और यानी कि साउथ, पीठ जो है वो उसकी कमर यानी मशरिक यानी ईस्ट में होगी। ठीक है। ज़िबा करने वाला कुर्बानी की दुआ पढ़कर अपना सीधा पाँव जानवर की गर्दन के करीब इसके पहलू यानी करवट पर रखे और अल्लाह का नाम लेकर तेज़ छुरी से जल्दी से ज़िबा कर दे। अब ये देखिए, लिटाने का मकसद ये है कि उल्टी करवट पर जब वो लिटाएगा तो उसको वो इस तरह तयन कर ले पहले जगह का और उसको इस सिमत गिराए कि वो जो है इस तरह से उसका मुंह जो है वो किबले की तरफ हो जाए, उल्टी करवट पर उसको गिराए और उसकी अगर ना भी हो तो उसको थोड़ा सा हिला जुला कर, क्योंकि वो अक्सर मैंने देखा है, मेरा मुशाहिदा भी है, उसको जब जानवर अगर गलत सिमत में गिर जाता है तो उसको थोड़ा सा टांगें क्योंकि बंधी होती हैं और उसको थोड़ा सा घुमा लेते हैं, किबले की तरफ मुँह कर लेते हैं। सही। उसके बाद फिर जल्दी से जब जानवर को ज़िबा कर दें तो फिर जानवर के ठंडा होने से कबल यानी जानवर ठंडा होने से कबल इस दिल की रगें काटना, उसके ठंडा होने का इंतज़ार करना चाहिए। इंतज़ार करें कि वो ठंडा हो जाए ताकि उसे अज़ियत ना हो। उसके ठंडे होने से पहले ही आप उसकी खाल ना उतारना शुरू हो जाए, ना ही उसको उसके दिल के रगें वगैरह काटना शुरू हो जाए। या ऐसा होता है कि हराम मगज़ पे भी छुरी मारते हैं कि ये जल्दी से ठंडा हो। तो ये तमाम काम मना है, जायज़ नहीं है। जानवर को अज़ियत देना, जिसे अल्लाह की राह में आपने कुर्बान किया है, उस जानवर को अज़ियत ना दें, तो ऐसे काम ना करें। ये तो हो गया कुर्बानी का तरीक़ा। उसके बाद कुर्बानी क्योंकि दुआ पढ़नी है, दुआ पढ़कर ही वो अपने सीधे हाथ से जो है वो ज़िबा करेगा, जो ज़िबा करने वाला है। तो ऐसा भी होता है कि घर वाले जो हैं वो छुरी फेरते हैं यानी कि ज़िबा करते हैं, तो ये ज़्यादा अच्छा तरीक़ा है कि घर वालों में कोई नेक इंसान जो हो, आपके घरों में बड़ा हो, कोई नेक इंसान हो, कोशिश ये करनी चाहिए कि उससे जो है वो जानवर ज़िबा करवाया जाए, ना कि जो कसाई वग़ैरह होते हैं। कसाई वग़ैरह दूसरे कामों के लिए रख लीजिए, लेकिन ज़िबा जो करें जिस वक्त, वो एक अपने घर के बड़े मोतबर शख्स या कोई आपके घर में बड़ा भी ना भी हो तब भी, लेकिन सबसे ज़्यादा नेक और मुत्तकी हो, आप उससे छुरी फिरवाइए और ये तमाम काम वो करेंगे दुआ पढ़ने के बाद सीधे हाथ से, और आपकी जानवर जो है वो मतलब बहुत अच्छे तरीके से फिर वो ज़िबा हो सकेगा। क्योंकि सबसे अहम काम तो यही है कि उसे ज़िबा किया जाए, कुर्बान किया जाए।
باقی کام تو پھر وہ ایک ضروری امور میں آ جاتے ہیں، لیکن جو ہم مستحب جو واجب چیز ہے وہ یہی ہے کہ آپ کا جانور قربان ہو جائے۔ باقی پھر کھال کیسے اتارنا ہے، اس کو گوشت کیسے بنانا ہے، یہ مسائل ضروری نہیں ہوتے، پھر وہ اس کسائی کا کام ہے وہ اپنا کر لیتا ہے، لیکن جو اہم کام ہے وہ کسی اچھے اور نیک بندے سے کروائیے۔ پھر قربانی سے پہلے کی دعا کیا ہے، یعنی جب وہ ذبح کریں گے اس قربانی کرنے سے پہلے پڑھیں گے، وہ یہ دعا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انی وجہت وجہیہ، ہا کے نیچے بھی زیر ہے، یا پر زبر ہے، تو دونوں کو پڑھیں گے، للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک، دال میں دیکھیے سیٹی نہیں آئی ہے، بالکل اس کو نرمی سے ادا کرنا ہے، امرت وانا من المسلمین اللہم لک ومنک بسم اللہ اللہ اکبر۔ بسم اللہ جب ہم نے پڑھی تو میم کے نیچے زیر ہے، تو اس کے بعد جو اللہ عز و جل کا اسم جلالت آ رہا ہے اس کو باریک پڑھیں گے، بسم اللہ، پھر اللہ، اس کو یعنی موٹا پڑھیں گے، کیونکہ اللہ اسم جلالت سے پہلے زبر ہے، اللہ اکبر، کاف پہ نہ کلکلہ کرنا ہے، یعنی اس کو نہ ٹھہرنا ہے نہ اس کو کھینچنا ہے، اکبر اکبر کچھ بھی نہیں کرنا، اس پہ آ کے رک کر اکبر، اس کو اس طرح ادا کرنا ہے۔ اس کا ترجمہ ہے، میں نے اپنا منہ اس کی طرف کیا جس نے زمین و آسمان بنائے ایک اسی کا ہو کر، اور میں مشرکوں میں نہیں، بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے، جو اللہ ہے سارے جہاں کا، اس کا کوئی شریک نہیں، مجھے یہی حکم ہوا ہے اور میں مسلمان میں ہوں، الہی یہ قربانی تیرے لیے ہے اور تیری ہی توفیق سے ہے، بسم اللہ اللہ اکبر، یہ اس کا ترجمہ ہے، بہت پیارا ترجمہ ہے، اللہ پاک ہمیں اسے پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ قربانی کے بعد کی دعا کیا ہے، اللہم تقبل منی کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ السلام وحبیبک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ترجمہ ہے، اے اللہ تو مجھ سے یہ قربانی قبول فرما جیسے تو نے اپنے خلیل ابراہیم علیہ السلام اور اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قبول فرمائی۔ یہ قربانی ہونے کے بعد جب آپ ذبح کر لیں تو اس کے بعد یہ دعا بھی پڑھ لیجئے۔ اچھا، اس میں جو من ہے، یعنی کہ من فلاں بن فلاں، من یعنی کہ جتنی قربانیاں ہیں، جتنے حصے ہیں، پھر من کے بعد جو ہے ان کے نام لے لیجئے، پھر کما سے آخر تک جیسی دعا لکھی ہے ویسی ہی پڑھ لیجئے۔ جیسے اس میں لکھا ہے نا، منی کما تقبلت من خلیلک، یعنی جیسے تو نے اپنے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے قربانی قبول فرمائی، تو من کے بعد جو ہے وہ فلاں بن فلاں، پھر دوسرا حصہ ہے تو من فلاں بن فلاں، پھر من فلاں، اس طرح سے کر کے تم سب کے حصے جو ہے وہ سب کے نام ذکر کر دیجئے۔ پھر جو جانور جن جانوروں کا کچھ اجزاء ہوتے ہیں، کچھ حرام ہوتے ہیں، کچھ مکروہ ہوتے ہیں، تو ہر جگہ خون جو ہے یہ بھی اس میں شامل ہے۔ پتا، مثانہ، نر و مادہ کی علامات جو علامات کی جگہ ہوتی ہیں نر و مادہ کی، پھر غدود، حرام مغز، گردن کے 2 پٹھے کے شانوں تک کھینچے ہوئے ہوتے ہیں، پتے کا زرد پانی، ناک کی رطوبت، آنتے، اوجڑی مکروہ تحریمی ہے۔ اوجڑی کھانا جو ہے وہ یہ مکروہ تحریمی ہے، یعنی حرام کے قریب ہے۔ پاخانے کا مقام، کپورے، نطفہ، کسی بھی حالت میں جو ہے وہ اور مرا ہوا بچہ۔ حلال جانوروں کے سب اجزاء حلال ہیں مگر بعض حرام اور مکروہ ہوتے ہیں۔
ہر وہ چیز جو کسی نجاست سے متصل ہو، یعنی نجاست سے ملی ہوئی ہو، جیسے ایسی اوجڑی غالباً مکروہ تحریمی ہے، جیسے اوجڑی کس سے وہ میرے خیال سے پاک خانہ وغیرہ ان چیزوں سے ملی ہوئی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے یہ مکروہ تحریمی ہے۔ اور ایسی ہر کوئی چیز جیسے مثانہ، یہ بھی ناپاکی سے کیا ہے، متصل ہے، کہ اس میں پیشاب آتا ہے، اور گردے ہیں، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو نہیں کھانا چاہیے۔ ذبح کے وقت نکلنے والا خون ناپاک بھی ہے اور حرام بھی ہے۔ ذبح کے وقت جو خون گوشت میں رہ جاتا ہے جو ہے وہ ناپاک اور حرام ہوتا ہے۔ خون اسی لیے اچھے سے دھو لیجئے، اس کو رکھ دیجئے، گوشت سے خون نکل جائے۔ اور آج کے جو مسائل اور احکام ہم نے جانے، انشاءاللہ آپ کی سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اگر نہیں آئے ہیں تو سوال کر لیجئے گا۔ ان لیکچرز کو دوسروں تک بھی پہنچائیے تاکہ زیادہ سے زیادہ علم حاصل ہو سکے اور اپنی قربانیوں کو اچھے سے ادا کر سکیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔